बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद महर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। सहाफ़ी सुहेल वड़ाइच साहब ने अपने एक कॉलम में इमरान खान साहब को बार बार डोंकी राजा कहकर मुखातब किया। ये क्या मामला है, इसको डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा अली अमीन गंडापुर ने कंटेनर से गिराए जाने वाले कारकुन से मुलाकात कर ली है। तहरीक इंसाफ वालों, ये आपके लिए बड़ी अच्छी खबर है, बल्कि आपको मुबारक हो कि आपको एक जख्मी मिल गया है। चलें इस टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। और इसके अलावा अली अमीन गंडापुर ने इमरान, रियाज और मैर शराफत को मां बहन की नंगी नंगी गालियां दी और इमरान रियाज को यह भी कहा कि मैंने तुम्हें पाला है और तुम ही मेरे बारे में बातें करते हो। अब गंडापुर ने इमरान रियाज को उसकी औकात याद दिला दी है। इस टॉपिक को भी डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा तहरीक इंसाफ वालों का एहतजाज में नाकाम होने के बाद एक बयानिया है और उस हैशटैग को वो बार बार इस्तेमाल कर रहे हैं कि गोली क्यों चलाई। तो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों के सामने मैं कुछ सवालात रखूंगा, तो तहरीक इंसाफ वालों से मैं रिक्वेस्ट भी करूंगा कि आपने उन सवालात का जवाब देना है कमेंट्स में आके। और इसके अलावा हम ये डिस्कस करेंगे कि अब मौलाना फजल रहमान ने हुकूमत को डेडलाइन दे दी है और कहा है कि अगर हमारा मुतालबा तस्लीम ना किया गया तो इस्लामाबाद का रुख करेंगे। अब मौलाना फजल रहमान साहब को क्या हो गया, क्यों उन्होंने डेडलाइन दे दी, किस तारीख तक डेडलाइन दी, और क्या मौलाना फजल रहमान साहब का जो मुतालबा है वो तस्लीम होगा नहीं होगा, वो इस्लामाबाद की तरफ रुख करेंगे नहीं करेंगे। इस टॉपिक को भी डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले सुहेल वड़ाइच साहब ने अपने कॉलम में क्या लिखा वो मैं आपके सामने रखता हूं। कहते हैं जी, हुकूमत तो पागल लगती है जो ये मुतालबा कर रही है कि लाशें दिखाओ, जनाजे साबित करो, 278 नाम सामने लाओ। ये सरासर अहमकाना मुतालबा है। रूहों की लाशें कहां होती हैं, उनके जनाजे कहां होते हैं? वो तो मोकल थे, जिन थे, रूहें थी, सब जादू टोने का कारखाना है। अहमको रानी का डोंकी राजा से मुसलसल रूहानी राब्ता था। मोकल अडेला जेल जा रहे थे। सुहेल वड़ाइच का डी चौक पर अमवात पर कॉलम इमरान खान को डोंकी राजा कहकर मुखातब करते रहे। मैं सुहेल वड़ाइच साहब से मुखातब हूं। देखें, आप एक सीनियर सहाफी हैं, आपका सहाफत की दुनिया में एक नाम है, एक मुकाम है, और इंसान की इज्जत होती है दूसरों को इज्जत देने से, दूसरों का एहतराम करने से। आपको राइट है कि आप बात कर सकते हैं, आप तनकीद कर सकते हैं, आप उनकी पॉलिसियों पे बात करें, उनका तर्ज हुकूमत पे बात करें, उनकी अपोजिशन पे बात करें, आप उनके पॉलिटिकल कंडक्ट के ऊपर बात करें। लेकिन अगर आप किसी को बुरे अलकाबाज से नवाजेंगे तो फिर आप अगर ये तवक्को रखते हैं कि उसके रद्देअमल के तौर पे आपको रिस्पेक्ट मिलेगी, तो नहीं मिलेगी। मैं समझता हूं, एक तो आपकी उम्र ज्यादा है, आपके बारे में कहा जाता है कि आप एक सीनियर सहाफी हैं। इमरान खान एक इतनी बड़ी पार्टी का लीडर है, तो उसके बारे में अगर आप इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करेंगे जिसकी मैं भरपूर तरीके से मजम्मत करता हूं, तो फिर अगर आप फिर ये कहें कि तहरीक इंसाफ वालों ने मुझे बुरा भला कहा, मुझे गालियां देनी शुरू कर दी। आपको पता है तहरीक इंसाफ वाले तो इमरान खान के खिलाफ बिल्कुल भी कोई बात बर्दाश्त नहीं करते। लेकिन अगर आप इस तरह से उनके बारे में कॉलम लिखेंगे, बातें करेंगे, डोंकी राजा का लफ्ज इस्तेमाल करेंगे, तो ये गलत बात है। इस तरह के अल्फाज आपको जेब नहीं देते। और अब तहरीक इंसाफ वालों की तरफ से म्यूजिक फेस करने के लिए आप तैयार हो जाएं। अब आप देखिएगा कि आपने तो सिर्फ डोंकी राजा का लफ्ज इस्तेमाल किया ना, वो आपके लिए या आपकी फैमिली के लिए किस किस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। बहरहाल गलत बात है, आपको जेब नहीं देता, आपको ऐसा नहीं लिखना चाहिए था। अच्छा, अब बात करेंगे कि अली अमीन गंडापुर ने कंटेनर से गिराए जाने वाले कारकुन से मुलाकात कर ली है। बल्कि मुझे जब यह पता चला ना कि गंडापुर साहब की एक जख्मी बंदे से मुलाकात हो गई है, तो मैंने कहा चले जी शुक्र है। उनका तो ये बयानिया था कि हमारे लोगों के ऊपर सीधी गोलियां चलाई गई, हमारे लोगों को हलाक कर दिया गया, सैकड़ों की तादाद में हमारे लोगों को शहीद कर दिया गया, सैकड़ों की तादाद में हमारे लोगों को जख्मी कर दिया गया। तो अब उनके बयानी का क्या बनेगा? मैं तो यही सोच रहा था कि इन्होंने बात तो कर दी है, लेकिन इनके पास कोई एविडेंस ही नहीं है, ना किसी जख्मी का पता, ना किसी शहीद होने वाले बंदे का पता, ना किसी के नाम का पता, ना किसी के आगे का पता, ना किसी के पीछे का पता, ना किसी के जनाजे का पता, ना किसी के वारसान का पता, ना किस अकरस को लेके किसी किस्म की कोई कानूनी कार्रवाई। तो अब तहरीक इंसाफ वालों, आपके लिए ये बड़ी जबरदस्त बात है, आपके लिए बड़ी खुशी वाली बात है। आप सबको मुबारक हो कि आपको अब एक जख्मी मिल गया है।
देखिए ये वो जख्मी है जिसके बारे में तहरीक इंसाफ वाले कहते थे जी कंटेनर पे सवार एक बंदा, एहतजाज के दौरान आपको याद है ना 26 नवंबर को जब ऑपरेशन किया गया, तो उस वक्त जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग डी चौक में पहुंचे तो एक मौलवी साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं, उन्होंने कंटेनर के ऊपर नमाज पढ़ना शुरू कर दी, तो रेंजर वालों ने उसे धक्के देकर नीचे गिरा दिया। चले ये एक अलग बात है कि रेंजर वालों ने जो किया वो गलत था। एक बंदा नमाज पढ़ रहा था तो उसे अपनी नमाज मुकम्मल करने का टाइम देना चाहिए था, लेकिन फिर भी किसी को धक्का देना या नीचे गिराना ये गलत बात थी, उसको गिरफ्तार करना चाहिए था। लेकिन तहरीक इंसाफ वालों का ये मौकफ था जी धक्का देकर गिरा दिया गया, उसकी गर्दन टूट गई, वो जाँ बहक हो गया, उसका गायबाना नमाज जनाजा तक इन लोगों ने पढ़ दिया। तो अब पता चला है कि वो बंदा दुनिया से नहीं गया, उसे नीचे गिराया गया, उसे कुछ चोटें लगी हैं, उसको पट्टियां भी लगी हैं, और आज अल्टीमेटली अली अमीन गंडापुर साहब की उस बंदे के साथ मुलाकात हुई और इस तस्वीर को बाकायदा सोशल मीडिया के ऊपर इनके ऑफिशियल अकाउंट के ऊपर इसको पब्लिक किया गया। देखिए अब अगर आपका ये बयानिया है ना कि लोगों को जख्मी किया गया, चले ये तो कंटेनर से गिरा कर जो चोट लगी बंदा जख्मी हुआ, लेकिन आपका ये कहना है कि गोलियां चलाई गई, सीधी गोलियां चलाई गई, सैकड़ों की तादाद में लोगों को मारा गया। लेकिन चले आप में ये एक अलग बात है कि इत्तेफाक नहीं है, 10-20 की बात करते हैं, 50-100 की बात करते हैं, सैकड़ों लोगों की बात करते हैं, अल्टीमेटली अब आप 12-14 तक आ चुके हुए हैं। लेकिन अब आपने अगर एक जख्मी से मुलाकात की है ना, तो अब आपने साबित करना है फर्दन फर्दन सबसे मुलाकातें करके कि ये देखें जी ये भी जख्मी था, इसको भी गोली लगी थी, ये भी डी चौक में मौजूद था, इसको भी रेंजर वालों ने या पुलिस वालों ने गोली का निशाना बनाया, ये भी जख्मी था, देखें जी इस बंदे किसी का नाम बता देना, फलां बंदे को गोली मार के शहीद किया गया, ये उसके वारसान है, ये उसका बाप है, उसकी माँ है, उसका भाई बहन है, उसकी बीवी है, उसके बच्चे हैं, उनके साथ जाएं, तज़कियत करें, तस्वीरें बनवाएं, सोशल मीडिया के ऊपर उसको पब्लिक करें, तभी आप अपनी इस बयानिए को साबित कर पाएंगे। आपके पास सिर्फ एक जख्मी था जिसको कंटेनर से गिराकर जख्मी किया गया, उसको चोट वगैरह लग गई, आपने सिर्फ उसी के साथ तस्वीर बनाई है। अब आप देख लें 26 नवंबर के बाद से लेकर आज 4 दिसंबर हो चुकी है, मतलब कि 8 दिन गुजरने के बाद आपको मिला है तो सिर्फ एक जख्मी, जिसके बारे में आपका यह कहना था कि वो जाँ बहक हो चुका है, वो शहीद हो चुका है, लेकिन वो बंदा जिंदा है, गंडापुर साहब की उससे मुलाकात हो चुकी है। तो अब आपने साबित करना है कि आपके कुछ और भी जख्मी हैं, उनके साथ भी जाके अपनी तस्वीरें बनवाएं, और कुछ और भी शहीद हैं उनके वारसान को जाके मिलें, उनके साथ अपनी तस्वीरें बनाएं और उनके साथ तज़कियत करें। लेकिन खास तौर पर जो करने वाली बात है कि कानूनी रास्ता अख्तियार करें। अगर आप अपनी इस बात को सच साबित कर सकते हैं या आपके पास कोई एविडेंस है, तो आपको फौरी तौर पर कानून का रास्ता अख्तियार करना चाहिए और अंदराज मुकदमा की एक एप्लीकेशन सबमिट करवानी चाहिए, जो कि अभी तक इनफरादी तौर पर या ऑफिशियली तहरीक इंसाफ वालों की तरफ से जमा नहीं करवाई गई। अच्छा, इसके अलावा बात करेंगे जी अली अमीन गंडापुर की, इमरान रियाज की, मेहर शराफत की। यह मामला तकरीबन 1-2 दिन से चल रहा था, सोशल मीडिया के ऊपर काफी इसके चर्चे थे। ये वाकया जब हुआ है, ऑडियो लीक हुई है परसों, मुझे उसी वक्त ही पता था, लेकिन मैंने दनिस्ता तौर पर मैंने कहा कि ये गालम गलोच वाला मामला है, इसको क्या डिस्कस करना है। लेकिन चूंकि ये अब एक हाईलाइटेड मामला है, इसको काफी डिस्कस किया जा रहा है, तो मैंने सोचा कि थोड़ी सी रोशनी मैं भी इसके ऊपर डाल दूं। आपको पता होना चाहिए कि अली अमीन गंडापुर साहब ने मेहर शराफत को फोन किया, फोन करके उसे इतनी गंदी गंदी मां बहन की गालियां दी, और उसके साथ साथ इमरान रियाज की ना मां छोड़ी, ना बहन छोड़ी, ना बेटी छोड़ी, कुछ भी नहीं छोड़ा, उसको इंतहाई गलीज किस्म की, इंतहाई गंदी किस्म की नंगी गालियां दी। बहुत बुरी बात, सबसे पहली बात जो करने वाली है ना, वो ये कि गंडापुर का रवैया बदमाशों वाला है, गुंडों वाला है और नौसरबाजों वाला है। इस तरह के रवैये को किसी भी सूरत में अप्रिशिएट नहीं किया जा सकता। कि एक तो इमरान रियाज ने हमेशा आपकी बात की है, तो आपने उसकी मां बहन को ही नहीं छोड़ा, उसको नहीं छोड़ा। मेहर शराफत आपकी पार्टी का बंदा है, आपने उसके पल्ले कुछ नहीं छोड़ा। तो इस तरह का रवैया गलत रवैया है। लेकिन जो करने वाली बात है, गंडापुर ने यह कहा इमरान रियाज के बारे में कि मैंने तुम्हें पाला और तुम मेरे बारे में ऐसी बातें करते हो। अब इमरान रियाज का सबसे बड़ा मसला पता क्या है? हालांकि उसने काफी तकलीफें भी बर्दाश्त की, सख्तियों का सामना करना पड़ा, अगवा हो गया, उस बेचारे की शक्ल ही बदल गई, उसके साथ क्या से क्या हो गया। मैं हमेशा से इमरान रियाज के बारे में यह कहता हूं कि देखें, आप सहाफी नहीं हैं। सहाफी कौन होता है? जो न्यूट्रल रह के बात करे, जो अच्छे को अच्छा कहे, बुरे को बुरा कहे।
لیکن عمران ریاض کی نظر میں تحریک انصاف کے سارے لوگ، عمران خان سمیت جتنے بھی تحریک انصاف کی لیڈرشپ ہے، وہ ساری کی ساری فرشتے ہیں۔ عمران ریاض کا یہ خیال ہے کہ وہ شاید کوئی غلطی کر ہی نہیں سکتے۔ ان کے اوپر انہوں نے کبھی بھی تنقید نہیں کی، ہمیشہ سے ان کو چکائی دی ہے، ان کو اپریشیٹ کیا، ان کے پروگرام کو، ان کی پالیسیوں کو، ان کے احتجاج کو، ان کے دھرنے کو، ان کے مار کٹائی کو، ان کے اسلام آباد بند کرنے کو، ان کے پاکستان بند کرنے کو، ان کی فائنل کال کو، ہر جگہ پہ عمران ریاض نے ہمیشہ پاکستان تحریک انصاف کو، عمران خان کو پروٹیکٹ کیا ہے۔ اس نے کبھی بھی نیوٹرل رہ کے بات نہیں کی، کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ عمران خان سے یہ غلط ہو گیا یا اسے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ علی مین گنڈا پور نے یہ غلط کیا یا کوئی بھی لیڈرشپ اس نے غلط کیا، اس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ ہمیشہ تحریک انصاف والوں کی بات کی، صرف ایک بات اس کے منہ سے غلط نکل گئی۔ 26 نومبر کا احتجاج جب ناکام ہوا تو اچانک میرے سامنے عمران ریاض کی ایک ویڈیو آئی، تو اس کو تقریباً میرا خیال ہے 1 یا 1.5 منٹ کی ویڈیو تھی۔ اسے سننے کے بعد میں خود حیران ہو گیا کہ یہ واقعی عمران ریاض کی ویڈیو ہے یا یہ ویسے کوئی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بنیاد پہ کوئی ویڈیو بنائی گئی ہے۔ تو مجھے پتا چلا کہ نہیں، یہ واقعی عمران ریاض کی ویڈیو یہ کہ علی مین گنڈا پور کے اوپر بڑی سخت قسم کی تنقید کر رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ گنڈا پور تم وہاں سے بھاگ گئے، تم ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، اگر تم کہتے ہو کہ تمہارے اوپر گولیاں چلائی گئیں تو تم 2-4 لاشیں اپنی گاڑی میں ڈال کے لے جاتے، کچھ 1-2 زخمی اپنی گاڑی میں ڈال کے لے جاتے، کم از کم تم ثابت تو کر سکتے کہ لوگوں کے اوپر گولیاں چلی ہیں اور لوگوں کی شہادت ہوئی ہے اور لوگ زخمی ہوئے ہیں، اور اگر زخمی ہوئے ہیں تو تمہیں کسی نہ کسی کے پاس جانا چاہیے تھا، تعزیت کرنی چاہیے تھی، خیریت معلوم کرنی چاہیے تھی، اور اگر کوئی بندہ شہید ہوا ہے اس حوالے سے تمہارے پاس پوسٹ مارٹم ہونا چاہیے تھا، کوئی زخمی ہوا ہے اس کا میڈیکل ہونا چاہیے تھا، تمہیں قانونی راستہ اختیار کرنا چاہیے تھا، لیکن تمہارے پاس نہ کوئی میت ہے، نہ کوئی جنازہ ہے، نہ کوئی زخمی ہے، نہ کوئی شہادت ہے، نہ تم نے اندراج مقدمہ کی کوئی اپلیکیشن دی وغیرہ وغیرہ۔ تو اس بات کو لے کے، یعنی عمران ریاض کے اس ویلاگ کو لے کے علی مین گنڈا پور نے ایسی کی تیسی کر دی۔ اب گنڈا پور نے تو جو کیا وہ غلط کیا، عمران ریاض بھی جو کرتا رہا ہے وہ غلط کرتا رہا ہے، کیونکہ اس نے کبھی بھی دو طرفہ بات نہیں کی، وہ تنقید نہیں کرتا، وہ ایک طرف سائڈ کو پورے کا پورا جہنمی کہہ دیتا ہے کہ یہ سارے گناہ گار ہیں، یہ سارے دوستی ہیں، اور عمران خان یا اس کی پارٹی وہ سارے کے سارے بہت نیک ہیں، وہ فرشتے ہیں، وہ بہت اچھے ہیں، وہ جنتی ہیں، وہ حق پر ہیں، وہ اسلام پر ہیں، باقی سارے کفر پر ہیں وغیرہ وغیرہ۔ تو عمران ریاض کے لیے ان گالیوں میں ایک بہت بڑا میسج ہے کہ آپ کو اب پتا چلا کہ آپ کی حیثیت اور اوقات کیا ہے۔ اب آپ کو سمجھ آ گئی ہے نا کہ جب تک آپ تحریک انصاف کو اپریشیٹ کرتے رہے، ان کی بات کرتے رہے، ان کے بیانیے کو آپ پروموٹ کرتے رہے، اس وقت تک آپ گنڈا پور کے نزدیک یا تحریک انصاف کے نزدیک اچھے تھے۔ اب آپ نے تھوڑی سی، زیادہ نہیں، تھوڑی سی اب آپ نے تنقید کی ہے تو یہ آپ کی ماں کو، بہن کو، بیٹی کو پتہ نہیں، میں کہتا ہوں کہ وہ ویڈیو اب تو سب لوگوں کے پاس چلی گئی ہوگی۔ عمران ریاض نے بھی وہ اپنی آڈیو وغیرہ، سوری ویڈیو نہیں ہے، وہ آڈیو ہے، وہ آڈیو سن لی ہوگی کہ جس طرح سے گنڈا پور نے انتہائی گندی، گلیز، گھٹیا، واہیات زبان کا استعمال کیا ہے۔ تو اب عمران ریاض کو یہ سمجھ آنا چاہیے کہ جن لوگوں کے پیچھے لگ کے میں نے صحافت کے نام کو بدنام کیا، اب وہی لوگ میرے خلاف ہو گئے ہیں، وہی لوگ اب مجھے گالیاں دینا شروع ہو گئے ہیں۔ تو عمران ریاض صاحب کو چاہیے، بلکہ میں ان کو ایڈوائز کرتا ہوں کہ جناب، آپ کے بارے میں پہلے بھی کافی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ آپ جو تبصرہ کرتے ہیں، جو تجزیہ کرتے ہیں، وہ نیوٹرل نہیں ہوتا۔ تو لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ نیوٹرل رہ کے بات کیا کریں، صحیح کو صحیح اور غلط کو غلط کہا کریں، جس کے اوپر تنقید کرنا بنتی ہے اس کے اوپر تنقید کیا کریں۔ صرف عمران خان، آپ کو نیوٹرل رہ کے چلنا چاہیے۔ آپ کو پتہ چل گیا اس بات کا کہ آپ نے تھوڑی سی نیوٹرل رہ کے بات کی ہے تو آپ کو تحریک انصاف والوں کی طرف سے کتنی گالیاں کھانی پڑی ہیں۔ تو چاہے حکومت جو مرضی کرے، تحریک انصاف جو مرضی کرے، آپ کو نیوٹرل رہنا چاہیے۔ اچھا جی، اب بات کریں گے تحریک انصاف کا 26 نومبر کا احتجاج جب بری طرح سے ناکام ہو گیا تو تحریک انصاف والوں نے سوچا کہ اب ہم کیا کریں، ہم تو بڑی بڑی باتیں کر کے نکلے تھے کہ ہم سروں پہ کفن باندھ کے نکلیں گے اور اپنے مطالبات تسلیم کروائیں گے۔ جب تک ہمارے مطالبات کو تسلیم نہیں کیا جائے گا ہم گھروں کو واپس نہیں جائیں گے، بلکہ گنڈا پور تو یہ کہتے تھے کہ ہم واپس نہ آئے تو ہمارے جنازے پڑھ لیجئے گا۔ لیکن اب چونکہ ناکام ہو چکے ہیں، کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے، تو اب انہوں نے ایک بیانیہ بنا لیا ہے کہ گولی کیوں چلائی، گولی کیوں چلائی، گولی کیوں چلائی۔
اس کو بار بار ڈسکس کر رہے ہیں، بار بار اس کو اپنا بیانیے کے طور پہ اس کو لے کے چل رہے ہیں اور اس کو ہیش ٹیگ کے طور پہ گولی کیوں چلائی۔ میں ان سے کچھ سوالات پوچھوں گا تحریک انصاف والوں سے، آپ نے ان کا جواب کومنٹس میں آ کے لازمی دینا ہے اور آپ نے بتانا ہے کہ میرے یہ سوالات کس حد تک صحیح ہیں۔ دیکھیں، سب سے پہلی بات، پاکستان تحریک انصاف نے اسلام آباد میں احتجاج کے لیے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کو اپلیکیشن دی جو کہ انہیں احتجاج کی اجازت نہیں ملی۔ تو جب آپ کو احتجاج کی اجازت نہیں ملی تو آپ اسلام آباد میں کیوں گئے؟ نمبر 2، جب اسلام آباد ہائی کورٹ نے آپ کو احتجاج کرنے کی اجازت نہیں دی تو پھر آپ اسلام آباد ڈی چوک کی طرف کیوں گئے؟ جب اسلام آباد میں دفعہ 144 کا نفاذ ہو چکا تھا اور قانونی طور پر منع تھا کہ کوئی بھی بندہ اسلام آباد کی حدود میں احتجاج نہیں کر سکتا، دھرنا نہیں دے سکتا، جلوس نہیں نکال سکتا، تقریر نہیں کر سکتا، 5 یا 5 سے زیادہ لوگ اکٹھے نہیں ہو سکتے، تو جب ایک قانونی طور پر دفعہ 144 کا نفاذ کیا جا چکا تھا تو آپ بتائیں کہ پھر آپ اسلام آباد کی طرف کیوں گئے؟ جب عمران خان صاحب نے آپ کو یہ بات کہہ دی تھی، حکومت کے ساتھ مذاکرات ہونے کے بعد آپ کو یہ حکم آ چکا تھا کہ آپ نے سنجانی کے مقام پر رہنا ہے، وہیں پہ دھرنا دینا ہے، وہیں پہ احتجاج کرنا ہے، تو پھر آپ ڈی چوک کی طرف کیوں گئے؟ اب اگر آپ کے مطالبات کی طرف آئیں تو آپ کے مطالبات ایسے تھے جو کہ نہ سمجھ میں آنے والے تھے، جو کہ بیوقوفی پر مبنی تھے، جو کہ ابسرڈ تھے، سٹوپڈ تھے اور ایبسولوٹ قانون کے خلاف تھے۔ اب عمران خان صاحب کا یہ مطالبہ کہ 8 فروری کو میرا مینڈیٹ چرایا گیا، میرا مینڈیٹ واپس کیا جائے۔ اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ مینڈیٹ کی واپسی کے لیے قانونی رستہ اختیار کرنا چاہیے یا سڑکوں پہ جانا چاہیے، اسلام آباد کی طرف جانا چاہیے؟ آپ نے قانونی رستہ اختیار اس طریقے سے نہیں کیا، آپ اسلام آباد کی طرف کیوں گئے؟ آپ کا دوسرا مطالبہ یہ تھا کہ 9 مئی کے واقعات کو لے کے ہمارے خلاف جھوٹے مقدمات بنائے گئے اور عمران خان کو اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو جیلوں کے اندر بند کیا گیا، ہمارے لوگوں کو اور عمران خان کو رہا کیا جائے۔ اب آپ مجھے یہ بتا دیں کہ آپ جب نکلے تھے احتجاج کرنے کے لیے، اسلام آباد کی طرف آپ نے مارچ کیا، ڈی چوک پر آپ پہنچ گئے، تو آپ کا صرف ایک ہی مطالبہ تھا کہ ہم اس وقت تک گھروں کو واپس نہیں جائیں گے جب تک کہ عمران خان کو رہا نہیں کروا لیں گے۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ کس طرح سے آپ عمران خان کو رہا کروا سکتے تھے؟ بتائیں نا، کوئی قانونی طریقہ آپ کو اختیار کرنا چاہیے، عدالتوں سے آپ کو ریلیف لینا چاہیے، عدالتوں سے ضمانتیں کروائیں، عمران خان صاحب کو بری کروائیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے جتنے لوگ اس وقت جیلوں کے اندر موجود ہیں انہیں عدالتیں تو ریلیف دے سکتی ہیں۔ اس طرح کی بات کرنا کہ عمران خان کو جب تک رہا نہ کیا گیا اس وقت تک گھروں کو واپس نہیں جائیں گے، یہ بغاوت ہے اسٹیٹ کے ساتھ۔ کس طرح کوئی بندہ ایسے کر سکتا ہے کہ ہم جیل کے اندر موجود بندے کو ہم نکال کے لے جائیں گے اور ہر صورت میں لے کے جائیں گے، اس وقت تک گھروں کو واپس ہی نہیں جائیں گے جب تک ہم اپنے ساتھ نہیں لے جائیں گے؟ آپ کا اس طرح کا مطالبہ رکھنا اسٹیٹ کے ساتھ مخالفت تھی، آپ نے اسٹیٹ کو للکارا تھا، یہ غلط بات ہے۔ کیوں آپ نے ایسا کیا؟ آپ کا تیسرا مطالبہ یہ تھا کہ 26ویں آئینی ترمیم کی جب تک واپسی نہیں ہو جائے گی اس وقت تک ہم اپنے گھروں کو واپس نہیں جائیں گے۔ آپ مجھے یہ بتا دیں کہ 26ویں آئینی ترمیم جب پاس ہوئی تھی اس وقت تو آپ کی آنکھوں کے سامنے ہوئی تھی، اس وقت آپ خاموش کیوں رہے؟ 26ویں آئینی ترمیم پاس ہونے سے پہلے گنڈا پور صاحب نے یہ کہا تھا کہ اگر یہ ترمیم پاس ہوئی تو ہم پورے پاکستان کو بند کر دیں گے، تو اس وقت ترمیم ہونے سے پہلے آپ نے احتجاج کا راستہ اختیار کیوں نہیں کیا اور آپ نے اس سارے پروسیس کا بائیکاٹ کیوں کیا؟ آپ مجھے یہ بتا دیں کہ 26ویں آئینی ترمیم پارلیمنٹ کے ذریعے سے منظور ہوئی ہے اور 2/3 اکثریت کے ساتھ منظور ہوئی ہے، اس کے اوپر صدر نے دستخط کیے ہیں، تو آپ یہ بتا دیں کہ قانونی راستہ اختیار کیے بغیر پارلیمنٹ سے اس آئینی ترمیم کو آپ واپس لینا چاہیں تو لے سکتے ہیں، لیکن قانونی طریقہ کار سے۔ تو آپ مجھے یہ بتا دیں کہ سڑکوں پہ جا کے آپ یہ کہیں کہ ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ جب تک 26ویں آئینی ترمیم کی واپسی نہیں ہوگی ہم گھروں کو واپس نہیں جائیں گے، تو آپ بتا دیں کہ کیا اس طرح سے سڑکوں کے اوپر جا کر 26ویں آئینی ترمیم واپس ہو سکتی ہے، کی جا سکتی ہے؟ نہیں۔ عمران خان صاحب کے تینوں مطالبات قانون کے خلاف ہیں۔ 9 مئی کا جو بیانیہ بنایا کہ لوگوں کو رہا کیا جائے وہ بھی غیر قانونی، 26ویں آئینی ترمیم کی واپسی وہ بھی غیر قانونی، 8 فروری کے الیکشن کے مینڈیٹ کی واپسی کا مطالبہ سڑکوں کے اوپر آ کے اس طرح سے کرنا وہ بھی غیر قانونی۔ جس طرح سے کے پی کے سے آپ لوگوں کو اپنے ساتھ لے کے آئے تھے اور وہ پرامن نہیں تھے، ان کے پاس ویپن موجود تھے،
उनके पास शेलिंग का सामान मौजूद था, गुलेले और बंटे उनके पास मौजूद थे। तो फिर आप ये बताएं कि एहतजाज का राइट कानून आइन आपको देता है अगर आपको इजाजत मिल जाए, लेकिन आपको तो इजाजत भी नहीं मिली थी, लेकिन इसके बावजूद भी आप अपने साथ मुसल्लह लोगों को क्यों लेकर आए? आप मुझे यह बता दें कि आपने पुलिस कांस्टेबलान को शहीद क्यों किया? आप मुझे यह बता दें कि आपने रेंजर्स के एहलकारों को शहीद क्यों किया? देखें, आपका ये जो बयानिया है ना, गोली क्यों चलाई, इसकी कोई जस्टिफिकेशन ही आपके पास नहीं है। जितने सवालात मैंने रखे इनके जवाबात भी आप मुझे दें, लेकिन जो सवाल आपने रखा है कि गोली क्यों चलाई, आप बता दें कि इस सवाल का कोई जवाब आपके पास है। बार बार मैं कह चुका हूं, कोई जख्मी आपके पास है तो सामने लेके आए, कोई शहीद आपके सामने है तो उसके नाम को, उसके वेयरअबाउट्स को, उसके वारसान को सामने लेके आए। अगर आपका यह बयानिया दुरुस्त है तो बताएं कि आपने अभी तक कौन सा कानूनी रास्ता अख्तियार किया है। और जहां तक बात थी सैकड़ों लोगों की शहादत की, तो इमरान खान साहब तो कह चुके हैं कि सैकड़ों लोगों की शहादत का जो हमारा ऐलान था उससे हम ऐलान लातल्लुकी करते हैं, उस बयानी को ही हम वापस लेते हैं। एक तरफ आप कहते हैं सैकड़ों लोगों को, एक तरफ कहते हैं 278 लोगों को, एक तरफ आप कहते हैं 20 लोगों को, एक तरफ आप कहते हैं 14 लोगों को। मतलब कि आपको खुद नहीं पता कि आपके साथ हुआ क्या है। तो लिहाजा आपसे गुजारिश यह है कि आप बार बार इस बात को रिपीट करते हैं, गोली क्यों चलाई, गोली क्यों चलाई। आप इसको साबित तो करें कि क्या वाकई गोली चलाई। अच्छा जी, अब बात करेंगे मौलाना फजल रहमान साहब की। मौलाना फजल रहमान साहब से जेजुआई लाहौर के रहनुमा हाफिज बिलाल दुरानी ने खसूसी मुलाकात की। इसमें मदारस बिल पर हुकूमत को दी गई डेडलाइन पर बातचीत की गई। मौलाना फजल रहमान ने कहा कि हुकूमत ने 7 दिसंबर तक मदारस बिल पर दस्तखत ना किए तो 8 दिसंबर को पेशावर में होने वाली रैली में अहम ऐलान करूंगा। उन्होंने कहा कि 8 दिसंबर को अपने अगले लाहे अमल का ऐलान किया जाएगा। हुकूमत पार्लियामेंट से मंजूर करदा हमारे बिल पर दस्तखत नहीं कर रही। हुकूमत ने अपनी मर्जी की कानून साजी कर ली। हुकूमत बताए उसने अभी तक मदारस बिल के पास करदा कानून पर दस्तखत क्यों नहीं किए। मौलाना फजल रहमान का कहना था कि हुक्मरानों ने मदारस बिल पर दस्तखत ना किए तो इस्लामाबाद का रुख करेंगे। देखिए, पहली बात तो यह है कि हुकूमत मौलाना फजल रहमान साहब को नाराज करने का रिस्क नहीं ले सकती। जो बिल पास हुआ है, देखिए उसको पार्लियामेंट ने पास किया तो सदर को उसके ऊपर दस्तखत कर देने चाहिए। अगर सदर साहब उसके ऊपर दस्तखत नहीं करेंगे तो मुझे एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा है, एक मखसूस टाइम गुजरने के बाद वो आज खुद कानून का दर्जा हासिल कर लेता है और ऐसे ही समझा जाता है जैसे कि सदर ने उसके ऊपर दस्तखत कर लिए हों। तो बहरहाल मैं समझता हूं कि मौलाना फजल रहमान साहब ने ये जो थ्रेट दी है ना, हुकूमत इसको अफोर्ड नहीं कर सकती और 7 दिसंबर से पहले पहले मेरा ख्याल है कि इसके ऊपर दस्तखत कर दिए जाएंगे। और मेरा ख्याल है कि मौलाना फजल रहमान साहब को इतना मौका नहीं दिया जाएगा और ना ही हुकूमत ये अफोर्ड कर सकती है कि मौलाना साहब इस्लामाबाद की तरफ रुख करें। और मेरा ख्याल है कि मौलाना फजल रहमान साहब ने भी एक तरह से धमकी दी है ताकि उनका ये मुतालबा तस्लीम कर लिया जाए। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।